बहुत शुक्रिया कॉमरेड नूर ज़हीर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब हम दावत देंगे रियाज अहमद शेख साहब को, जो कि पीएचडी प्रोफेसर हैं, डीन ऑफ फैकल्टी ऑफ सोशल साइंसेज एंड एजुकेशन एट शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, ज़ेबस्ट, कराची। कॉमरेड नूर ज़हीर ने तो इतना बड़ा कैनवस सेट कर दिया है, तो मेरे ख्याल में इसमें तो काफ़ी नशिस्तें की जा सकती हैं इसके हवाले से बात करने की, जो पूरा इसको उन्होंने डेवलप किया कि किस तरह वो जहाँ एक बड़ी तारीख है कि खान हबीब साहब से लेके और अरबज ज़किया और रुमेला ठाकुर और सब लोगों के होते हुए अब ये सूरत हाल है कि अब हम किस दकियानूसी किस्सों को ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं कि गर्दन कटी थी तो नाक काटने लगी थी, और अब तारीख को एक मजहबी पहलू से देखेंगी जिसके लिए पूरे लोग लड़ते लड़ाते रहे। पर मैं चाहूँगा कि मैं डॉक्टर साहब के हवाले से ही बात करूँ, क्योंकि आज हम उनकी सेलिब्रेशन कर रहे हैं। तो डॉक्टर साहब से मेरा ताल्लुक बना कोई 1987-88 के दरमियान। उस वक्त अभी हमने नया नया कॉलेज ख़त्म किया था, और वो भी कैडेट कॉलेज के, जहाँ घुटन का एक माहौल था, और घुटन के इस माहौल से जिस किस्म का स्टेट नैरेटिव था, वहाँ से हम निकले थे। तो उस दौरान यूनिवर्सिटी में भी हमें एडमिशन लेना था, सब कुछ था। तो कुछ मेरे बड़े भाई थे, उनके कुछ दोस्त थे जो जाम शोरों से किताबें लाते थे और पढ़ते थे हम लोग। तो उस दौरान कुछ हाथ से लिखी हुई किताबें आई, और हाथ से लिखी हुई किताब थी, उसके उस किताब के जो नाम था, वो नाम भी शायद पहली दफ़ा हम लोगों ने सुना था, पढ़ा। लेकिन जब किताब को पढ़ा गया, वो लगा कि ये शायद जो 360 डिग्री जो चेंज जो है पूरे तारीख पे और उसके सोचने का अंदाज है। पहले तो समझ लें कि जैसे कोई दलदला आ जाता है लोगों के जहन में, तो वो दलदला हमें फील हुआ कि ये क्या लिखा गया है। हम अब तक जो पढ़ के आए थे मुताला पाकिस्तान में और दूसरी तारीख की किताबों में, ये तो लगता है कि बिल्कुल ही कोई वो जिसको कहते हैं वो सर के बल खड़ा होने वाली बात थी जिन साहब की किताबों को पढ़ के। और फिर उससे ये हुआ कि हमने डॉक्टर साहब की किताबों का, हम डॉक्टर साहब को याद हो गया, हमने फर्स्ट टाइम ये सोचा कि डॉक्टर साहब की किताबें जो या तहरीरें जो इंग्लिश में आती थी और उर्दू में आती थी, कि इनको सिंधी में ट्रांसलेट करने का काम जिम्मेदारी उठाई जाए। तो फिर हम जो है यहाँ डॉक्टर साहब की तहरीरें जो है सिंधी में हमने ट्रांसलेट की, और ट्रांसलेट करके मुख्तलिफ अखबारात में, रसाइल में, दूसरी जगह पे जो है वो भेजना शुरू की। मुझे अच्छी तरह से याद है कि हम डॉक्टर साहब से कुछ चीज़ मंगवाते थे, तो उस वक्त क्योंकि हम हमारा अंदाज़ा था कि बड़े बड़े अदीबों को लिखते थे तो खत के जवाब नहीं आते थे, कभी जवाब नहीं आता था। तो हमने भी डर के पहली मरतबा डॉक्टर साहब को जो खत लिखा, उस खत के अंदर अपना जो था एनवलप भी डाल दिया, एड्रेस लिख के कि आप जो है अगर तकलीफ ना हो तो हमें जवाब दे दें। तो डॉक्टर साहब ने बड़ी सख्ती से लिखा कि मुझे भेजने की ज़रूरत नहीं, मैं आपको खुद जवाब जो है वो खुद भेज दिया करूँगा, आपको आइंदा एनवलप भेजने की ज़रूरत। तो मेरा ख्याल आखिरी मौका था, और उसके बाद वो खुद चीज़ें बेचते हैं कि ये चीज़ है, इसका ये बटन है, इसकी चीज़ है। तो वहाँ से समझ लीजिए कि डॉक्टर साहब का बहुत जो है हमारा गहरा ताल्लुक है। अब मैं थोड़ा सा इस तरह बात करूँगा कि ये तो जिस ज़माने में डॉक्टर साहब ने लिखना शुरू किया, तो पाकिस्तान का एक सोशो पॉलिटिकल इन्वायरमेंट क्या था। एक वो वक्त था कि जी 71 का वाक़या हो चुका था। पाकिस्तानी स्टेट जो है वो नेशनलिज़्म के हवाले से, पाकिस्तानी नेशनलिज़्म के हवाले से एक नई जो है वो डेफ़िनिशन डिफ़ाइन कर रही थी। पैट्रियटिज़्म का बहुत ज़्यादा वफ़ादारी का एक नया सिलसिला शुरू हुआ। पाकिस्तान की तमाम यूनिवर्सिटीज़ में मुताला पाकिस्तान मैंडेटरी कर दिया गया। ज़रूरी था कि जी आपने वही तारीख़ पढ़ानी है जो स्टेट पढ़ाना चाहती है, या ख़ास मज़हबी नुक्ता नज़र से, ख़ास इलाक़ाई नुक्ता नज़र से। तो एक वो पहलू था कि डॉक्टर साहब ने उस सिचुएशन को देखा। और फिर मेरे ख्याल में जिस वक़्त अभी डॉक्टर साहब ने शायद जो वापस आने के बाद स्टार्ट ही किया था, तो कुछ साल बाद जो है वो जनरल ज़ियाउल्लाह का एक भयानक मार्शल लॉ आ गया, जिसने कि पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, पाकिस्तान की जामियात के अंदर एक प्रोग्रेसिव थॉट को कंप्लीटली वाइप आउट करके रख दिया। तो उस दौरान डॉक्टर साहब का लिखना, लिखाना, सर्वाइव करना एक बहुत बड़ा मेरे ख्याल में चैलेंज था उनके लिए, जिसको उन्होंने निभाया। और तीसरा जो मैं बात करूँगा वो ये है कि डॉक्टर साहब हैदराबाद में थे और सर्विस उनकी सिंध यूनिवर्सिटी में थी। और सिंध यूनिवर्सिटी और जामशोरों का इलाका और दादू का डिस्ट्रिक्ट जो है वो सिंधी नेशनलिज्म का एक सबसे स्ट्रॉन्ग जो है हब कंसीडर किया जाता है, कि सिंधी नेशनलिज्म की एक बहुत बड़ी स्ट्रॉन्ग जो वेव है वो जो जामशोरों के एजुकेशन इंस्टीट्यूट हैं, सिंध यूनिवर्सिटी और लियाकत यूनिवर्सिटी और उसके आसपास के जो इलाके हैं वहाँ से निकलता है।
اور ڈاکٹر صاحب کا جو ایک ہسٹری رائٹنگ کا ایک تھا جس کو ہم کہلاتے ہیں کلاس پرسپیکٹو آف ہسٹوگرافی، جہاں انہوں نے ایک طرف نیشنلزم کو اس حساب سے تو دیکھا کہ الٹیمیٹلی کولونیلزم اور یہ باقی چیزیں ہیں جہاں رپریشن کا ایک ایلیمنٹ ہے، لیکن انہوں نے یہ دیکھا کہ نیشنلزم جو ہے وہ خود ایک جا کے جس قسم سے پروگریسو تھاٹ کو بعض اوقات روکتی ہے، تو ڈاکٹر صاحب نے یہ تحریر سب سامنے لائے، تو پھر ایک بہت بڑا جو وہ سندھ کے اندر یہ بھی ایک ڈبیٹ آئی، کیونکہ مجھے یاد ہے جس طرح ابھی نہیں نور نے ذکر کیا، تو ڈاکٹر صاحب نے ایک کتاب لکھی جس کا نام تھا کیا سیٹھ نوم الغدار تھے، جب بہت بڑی مطلب جو پورا آرٹیکل تھا ان کا، جب سندھ خاموشی کے آواز کے حوالے سے جو سندھی نیشنلسٹ تھے ان کے نزدیک شاید سیٹھ نومل سندھی نیشنلزم کا جو جدید نیشنلزم میں ایلیمنٹ تھے کہ اس کے خلاف تھے، پھر انہوں نے انگریز سے جو ہے وہ وفاداری شو کی، اور وہ جو ہے وہ سندھ میں جو تالپوروں کی گورنمنٹ تھی اس کے جو ڈاؤن فال تھا اس میں ایک بڑا رول تھا، لیکن ڈاکٹر صاحب نے جس طرح سے اس کو ایک ہولسٹک طریقے سے دیکھا کہ اس کا سوشو اکنامک جو سارے فیکٹرز جو تھے، میرے خیال میں بہت بعد میں جا کے لوگوں کو سمجھ میں آئی کہ جی اب ہسٹری کو ہمیں وہ جو کہتے ہیں تعصبات سے ہٹ کے دیکھنا پڑے گا، تو یہ میرے خیال میں بہت بڑا ٹرینڈ سیٹنگ تھی اس ساری سچویشن کے اندر۔ دوسرا میں جو بات کرنا چاہوں گا وہ ڈاکٹر صاحب کا یہ تھا کہ ڈاکٹر صاحب کے موضوعات بڑے وسیع تھے، مطلب ایک طرف وہ کھانے کی تاریخ بھی لکھ رہے ہیں، سونے کی تاریخ لکھ رہے ہیں، وہ جو ہے چھوٹے چھوٹے معاملات ہیں ان پر تاریخ لکھ رہے ہیں، دوسری طرف ایک بڑے پرسپیکٹیو سے تاریخ کو دیکھ رہے ہیں، مطلب جب سوویت یونین کا 91 کے دوران جب فال ہوا تو انہوں نے تاریخ کے بدلتے نظریات کے حوالے سے اور جو پورا ایک لکھا کہ کس طرح سے اس ایشو کو دیکھا جانا چاہیے، اور اس کے اندر سے انہوں نے پہلو جب نکالا کہ اب اس بدلے ہوئے حالات کے اندر تاریخ کو کس طرح سمجھا جائے گا اور کس طرح دیکھا جائے گا، تو وہ صورتحال تھی۔ مثلاً اسی طرح مجھے یاد پڑتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب کی جو موضوعات ہیں، مطلب ڈاکوؤں کے اوپر، ٹھگوں کے اوپر، جو تاجروں کے رویوں کے اوپر، اور علماء کی سیاست کے اوپر جس طرح لکھا، تو یہ وہ موضوعات تھے جن پر پہلے شاید لکھنے کا کوئی انسان کے ذہن میں تصور ہی نہیں تھا کہ تاریخ کا کوئی سماجی پہلو بھی ہو سکتا ہے، تاریخ نہ کہ کرونالوجیکل آرڈر کے اندر لکھنے کا جو تصور ہمارے پاس موجود تھا اشیاق حسین قریشی اور باقی لوگوں کے تصور پہ جو موٹی موٹی جلدیں موجود تھی، تو اس کو میرے خیال میں ڈاکٹر صاحب نے جو ایک نیا جو وہ پہلو دیا، وہ ایک بہت بڑی جو میں سمجھتا ہوں کہ اچیومنٹ تھی کہ وہ ہسٹری فرام دا بلو کا کانسیپٹ جو لے کر آئے، سیکولرزم کی تاریخ کے حوالے سے بات کی اور چیزوں کو لے کر آئے۔ اسی طرح جس طرح نور ظہیر نے بات کی، ڈاکٹر صاحب نے دلتوں کے ادب کے اوپر جو چیزیں تحریر کی، تو یہ بالکل ایک نیا پہلو تھا جس سے لوگوں کی آگاہی جو نہیں تھی۔ میں ایک اور بات کرنا چاہوں گا کہ ڈاکٹر صاحب نے تاریخ کو صرف روایتی طریقے سے نہیں لکھا، اس لیے جتنے جو مینز آف کمیونیکیشن اویلیبل تھے ان سب کو یوز کیا، چاہے وہ اخبار ہو، چاہے وہ رسائل ہوں، چاہے الیکٹرانک چینلز ہوں، اور پھر اس کے بعد جو سب سے ان کا جو اہم کام جس کی ذمہ داری اب ہم سب مل کے ادا کر رہے ہیں، اور وہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے ایک جو تاریخ رسالہ نکالا، جو تاریخ جرنل نکالا، وہ ایک ہائی کوالٹی جرنل، اور آج اس کے ہم 64 جو ہے وہ شمارے نکال چکے ہیں، اور ایک ریگولرلی یہ بہت بڑی بات ہے کہ بغیر کسی وسائل کے، بغیر کسی سپورٹ کے، وہ جو تاریخ جو جرنل ڈاکٹر صاحب نے نکالا تھا وہ آج تک ہم جو ہے وہ چلاتے چلے آ رہے ہیں۔ اور پھر جو دوسری بات ہمارے پاس ہے وہ یہ کہ ڈاکٹر صاحب نے جو تاریخ کی کانفرنسز جو شروع کی، تاریخ کی کانفرنسز ہے، اور خاص طور پہ ہمارا یہ ڈاکٹر صاحب کا تھا کہ جن کو یونیورسٹیز کے اندر لے کے جایا جائے تاکہ جو نوجوان ہیں ان کی ذہن سازی کی جائے، جو اور ایسے ایسے موضوعات پر ہوئی ہیں جو کہ پاکستانی سوسائٹی کے ساتھ بھی لنک ہیں، اور جو ہمارا جو پروگریسو تھاٹ ہے اس کے ساتھ جوڑ کے جو چلانے کا عمل ہے، وہ بہت بڑا ایک ڈاکٹر صاحب کا کنٹریبیوشن ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے ڈاکٹر صاحب کا وجود، ڈاکٹر صاحب کا کام ایک وہ اتنا بڑا کام ہے کہ میرے خیال میں جو یہ جس طرح ہم بات کرتے ہیں کہ لکھا تو انہوں نے پاکستان میں بیٹھ کے، لیکن اس کی جو آواز اور اس کی جو خوشبو ہے وہ پورے سب کانٹیننٹ کے اندر محسوس ہوئی، اور آج جس طرح آپ یہاں سے کر رہے ہیں، تو میرے خیال میں یہ بہت بڑا
ایلیمنٹ ہے کہ پاکستان سے باہر اور پاکستان کے ساتھ جہاں جہاں ڈاکٹر صاحب کی جو تحریریں پہنچی ہیں ان کا کام ہے. اور آج بھی جن حالات میں ڈاکٹر صاحب کام کر رہے ہیں کم از کم میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی چھوٹا موٹا کام نہیں ہے. تو ڈاکٹر صاحب کا یہ کام کرتے رہیں, ہم سب ان کے ساتھ ہیں اور اس کام کو آگے بڑھائیں گے. ڈاکٹر صاحب کو ایک بار پھر ان کی جو ہے وہ یوم پیدائش مبارک. ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا.